Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Yesterday we finished the lesson, and the lesson name was Light in the Night. Okay, so we finished the lesson, we translated this, and also we explained the lesson. Today we will explain the exercise. First of all, we will explain answer and question, and I have written answer and question here on the page. मैंने पेज पे आंसर एंड क्वेश्चन लिखे हैं. मैं एक एक आपको एक्सप्लेन करूँगा और इसके बाद आपको ये सेंड करूँगा ताकि आप अपने नोटबुक में वो लिखें. ओके, सो द फर्स्ट क्वेश्चन इज़ दैट on the book, from the book, the first question is that before street lamps were introduced, what did people do on cloudless moonlit night? What did they need to wait for these weather condition? इसका मतलब है कि बिफोर द स्ट्रीट लैम्प्स, यानी स्ट्रीट लैम्प्स के से पहले जो कि हमने उसकी तारीफ की, उसको इंट्रोड्यूस किया. व्हाट डिड पीपल ऑन डू क्लाउडलेस, यानी क्लाउडलेस यानी साफ शफाफ आसमान में जो क्लाउड बादल नहीं थे. मूनलेट या मूनलेट नाइट, या जो है मूनलेट नाइट का मतलब क्या है? मूनलेट नाइट का मतलब ये है कि चाँद की रोशनी के रात, चाँद की रोशनी के रात लोग क्या करते थे. व्हाट डिड द पीपल, व्हाई डिड दे नीड टू वेट फॉर दिस वेदर कंडीशन, और उसको क्या ज़रूरत थी कि वो लोग इस कंडीशन के यानी चाँद की रोशनी की इंतज़ार करते थे या क्लाउडलेस की इंतज़ार करते थे. सो द आंसर इज़ दैट ऑन क्लाउडनेस, ये इसका आंसर है. ओके, द फर्स्ट आंसर इज़ दैट ऑन क्लाउडलेस मूनलेट नाइट, यानी साफ शफाफ आसमान में जहाँ बादल नहीं थे, जिस रात बादल नहीं थे. मूनलेट नाइट या जो है चाँद की रोशनी में उस रात people would go out to socialize, तो लोग बाहर जाते थे. टू सोशलाइज का मतलब है कि वो एक दूसरे के साथ मिलते थे, मेल जुल करते थे. एंड टेक एडवांटेजेस फ्राम द मून लाइट, और चाँद की रोशनी से फ़ायदे उठाते थे. एडवांटेजेस मैंने आपको मीनिंग लिखा है कि इसका माना है फ़ायदे. दे नीडेड टू, उनको ज़रूरत थी, टू मूनलेट नाइट यानी चाँद की रोशनी की. बिकॉज दे वुड मीट विद पीपल, क्योंकि वो लोगों के साथ मिलते थे. एंड सोशलाइज, और उसके साथ मेल जुल. सोशलाइज का मतलब उसके साथ इंटरेक्शन करते थे, उसके साथ मेल जुल में यानी मिलते जुलते थे. ओके, सो दिस वाज द फर्स्ट क्वेश्चन. ये पहला सवाल है, इसका जवाब आंसर मैंने आपको दिया. ओके, नाउ कम टू द सेकंड क्वेश्चन. दूसरा क्वेश्चन क्या है? दूसरा क्वेश्चन है बिफोर स्ट्रीट लैम्प्स वर इंट्रोड्यूस, जो कि स्ट्रीट लैम्प्स हमने इंट्रोड्यूस किए. व्हाट वर द डेंजर दैट पीपल फेस्ड इट इज़ बिफोर विंटर आउट एट नाइट, यानी क्या क्या ख़तरात थे उन लोगों के जो कि वो रात के वक्त बाहर घरों से बाहर आते थे, तो उनको क्या क्या ख़तरात लाहक हो सकते थे. सो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज़ दैट, आंसर नंबर 2, द सिटी वाज डेंजरस, वो शहर जो था वो ख़तरनाक था. एट नाइट टाइम, रात के वक्त. सम वन कुड रेप, कोई भी मतलब ट्रिप हो सकता था. फॉल, या मतलब गिर भी सकता था. इंजर, ज़ख्मी भी हो सकता था. ड्राउन, या समंदर या रिवर में डूब भी हो सकता था. एंड रॉब्ड बाय क्रिमिनल्स, और क्रिमिनल्स जो मुजरिम हैं उनकी वजह से वो लूट भी हो सकता था. यानी जब वो रात के वक्त बाहर घरों से निकलते थे तो उनको ये ख़तरात लाहक हो सकते, उनको ये डिफ़िकल्टीज़ पेश आते थे, उनको ये डेंजरस, ये ख़तरे पेश आ सकते थे कि वो गिर भी सकता था, कोई कंधे वग़ैरह में, कोई गड़े में, या जो है वो ज़ख्मी भी हो सकता था, या डूब भी सकता था, या लूट भी सकता था. ओके, सो दिस वाज द आंसर ऑफ क्वेश्चन नंबर 2. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 3.
क्वेश्चन नंबर 3 क्या है, व्हाट वर लिंक बॉयज़ एंड व्हाट डिड दे डू, यानी लिंक बॉयज़ कौन थे और वो क्या काम करते थे. ओके, सो आंसर नंबर 3 इज दैट लिंक बॉयज़ वर दोज बॉयज़, यानी लिंक बॉयज़ वो लड़के थे हु होल्ड अ बर्निंग टार्च, जो कि एक टार्च जो है वो लोग टार्च लोगों के सामने, आर लैम्प या लैम्प जो थे अहेड ऑफ पीपल लोगों के सामने ले जाते थे, फॉर स्मॉल फी यानी थोड़े से पैसों के लिए, थोड़ी सी रकम के लिए वो क्या करते थे, थोड़ी सी रकम के लिए वो लोगों के आगे लाइट जला देते, लैम्प या जो है टार्च बैटरी वगैरह लेके जाते थे. सम ऑफ देम वर डिसऑनेस्ट, और इनमें कुछ लोग जो थे, कुछ लिंक बॉयज़ थे, वो क्या थे, वो डिसऑनेस्ट थे, मतलब बेईमान थे. क्यों बेईमान थे? कि अक्सर वो लोगों को लूट करते थे, अक्सर वो लोगों को रॉब करते थे. समटाइम दे रॉब द पीपल एंड दोज पीपल हु लीडिंग दोज पीपल बाय whom they were leading. Okay, so this was the answer of question 3. Now come to the question number 4. What is the answer of question number 4? The question number 4 is that what did the work of lamp lighter involve, यानी लैम्प लाइटर जो थे उनका काम क्या था. सो आंसर नंबर 4 that लैम्प लाइटर would clean the lamps. लैम्प लाइटर का काम होता कि वो लैम्प्स को साफ करते थे, रिप्लेस्ड इट उसे सही करते थे, रेडी करते थे, चेंजिंग द स्मेली ऑयल, और उनमें जो है बदबूदार ऑयल जो थे तेल वो तब्दील करते थे, एंड वर लुकिंग आफ्टर, और उसका ख्याल देखभाल करते थे, केयरफुली गौर के साथ, ऑफ दीज लैम्प्स, यानी उन लैम्प्स का बहुत गौर के साथ ख्याल करते थे, देखभाल करते थे. ये लैम्प लाइटर्स का काम था. दे कंसिडर दिस वर्क एज देयर सर्विस, और वो इन सर्विस यानी इस काम को अपना एक नौकरी समझता था या अपना एक सर्विस समझता था. सो दिस वाज द आंसर 4. नाउ कम टू आंसर 5. But before answer 5, what is the question of answer 5? The question of answer 5 is that how many gas lamps are there in London today? यानी लंदन में आज कितने गैस लैम्प्स मौजूद है, ये क्वेश्चन है. So question is that the answer is that of this question there are still 1500 gas lamps in London. यानी आज भी लंदन में 1500 गैस लैम्प मौजूद है. Okay, now come to question number 6. Question number 6 is that how many people are employed to light these lamps today? यानी कितने लोग जो है उन पे नौकरी करते हैं, मुलाजिमत करते हैं कि इन गैस लैम्प्स जो थे गैस लैम्प्स को रोशन करें या उनको जला दे. तो आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज दैट, इसका आंसर ये है कि 5 people are employed to light these lamps. 5 लोग जो थे, 5 अफराद वो उन पे मुलाजिमत करते हैं, नौकरी करती है. ओके, बिकॉज इट इज़ द पार्ट ऑफ सिटीज़ हिस्ट्री, क्योंकि ये जो गैस लैम्प थे वो सिटी के तारीख़ का बहुत अहम हिस्सा है. सो दिस वाज द क्वेश्चन नंबर 6. नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 7. सो द क्वेश्चन 7 इज़ दैट what were some of the unpleasant aspect of early oil lamps? यानी जो तेल लैम्प्स थे उनका अनप्लीजेंट नाखुशगवार पहलू बताए या उनका नाखुशगवार वजूहात जो है वो क्या है. तो उनके जो नाखुशगवार वजूहात थे वो ये है. क्वेश्चन आंसर नंबर 7 इज़ दैट हियर, ये आंसर नंबर 7 है, आप देख सकते हैं. अनप्लीजेंट आस्पेक्ट ऑफ ऑयल लैम्प्स वर, यानी अनप्लीजेंट जो है नाखुशगवार आस्पेक्ट पहलू ऑफ ऑयल लैम्प्स, ये जो तेल लैम्प्स थे उनके ये थे कि दीज लैम्प रिड्यूस्ड बैड स्मेल, कि वो बैड स्मेल यानी बदबू पैदा करती थी. ड्रॉपिंग द ऑयल, और यानी ऑयल जो थे वो गिरा देते. एंड
ट्रिमिंग द विक्स, और उसको ये भी कि वो उनको ये विक्स मैंने आपको बताया कि जो छोटा सा कपड़ा होता है या तार वगैरह होता है जो कि उनमें हमें उसे तेल में डबो के जला देते हैं, तो उसको चेंज करता या ट्रिम करता, मतलब उसको साफ करता या उसको काट सकता था क्योंकि नहीं जलाए। तो ये अनप्लीजेंट आस्पेक्ट है। अनप्लीजेंट आस्पेक्ट ऑफ द ऑयल लैम्प्स वर दैट, यानी अनप्लीजेंट आस्पेक्ट जो नाखुशगवार पहलू उनके ये थे, ऑयल लैम्प्स के ये थे कि दीज लैम्प्स वर रिड्यूस बैड स्मेल, वो बैड स्मेल जो थे वो रिड्यूस करते थे। रिड्यूस्ड मतलब वो छोड़ देते थे, बदबू छोड़ देते थे। ड्रॉपिंग द ऑयल, और तेल जो थे उसको ड्रॉप करते थे, यानी उससे तेल नीचे गिरते थे। एंड ट्रिमिंग द विक्स, और उसका जो विक्स है उसको साफ करते थे या उसको मतलब रेडी कर देते थे। सो दिस वाज द क्वेश्चन नंबर 7। नाउ कम टू क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 is that what was dangerous about the gas lamp that were introduced in 18th centuries या 1800s। सो इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि गैस लैम्प्स के साथ क्या ख़तरात थे जो कि 1800 सदी में मुतारिफ किया गया। तो गैस लैम्प्स के ख़तरात तो इतने नहीं थे, लेकिन एक ख़तरा गैस लैम्प्स का ये था that the answer of this question is that gas lamps were better than oil lamps, यानी गैस लैम्प्स जो थे वो ऑयल लैम्प से बहुत ज़्यादा बेहतर थे। बट द मेजर इशू विद द गैस लैम्प्स वाज दैट, लेकिन उनके साथ जो मेजर इशू है यानी सबसे बड़ा प्रॉब्लम था वो क्या था, दैट एवरी नाउ एंड अगेन वन कुड ब्लो अप, यानी हर टाइम और हर बंदा उसे हर वक्त जला सकता था, क्योंकि आसान था इसलिए हर कोई और हर वक्त उसे जला सकता था। सो दिस वाज द आंसर ऑफ क्वेश्चन 8। नाउ कम टू द लास्ट क्वेश्चन, एंड द लास्ट क्वेश्चन इज दैट यू कैन सी ऑन द पेज 10th। द लास्ट क्वेश्चन इज दैट, यानी आखिरी सवाल ये है कि व्हाट पावर मॉडर्न स्ट्रीट लैम्प्स, यानी मॉडर्न स्ट्रीट लैम्प जो है वो किस चीज़ से चलती है। सो द आंसर ऑफ क्वेश्चन 9 इज दैट, आंसर ऑफ क्वेश्चन 9 यू कैन सी दैट द मॉडर्न स्ट्रीट लैम्प्स आर पावर्ड बाय इलेक्ट्रिसिटी, यानी मॉडर्न स्ट्रीट लैम्प्स जो है वो इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली की वजह से चलती है, बिजली से चलती है। बिकॉज क्योंकि विद द पैसेज ऑफ टाइम, क्योंकि वक्त के साथ साथ दिस लैम्प चेंज्ड, ये लैम्प जो है वो तब्दील हो गए फ्राम गैस से टू इलेक्ट्रिक लैम्प्स, यानी वक्त के साथ साथ ये गैस लैम्प जो थे वो इलेक्ट्रिक लैम्प में तब्दील हो गए। ओके, सो दिस वाज द आंसर एंड क्वेश्चन। I will send this picture and then you will write this in your notebooks. Okay, so this was the answer and question. Now on page 10 that these questions are difficult, यानी ये question बहुत ज़्यादा difficult है। discuss them first, ये पहले discuss करें। okay, ये क्वेश्चन तो मैंने इस पेज पे नहीं लिखे हैं, लेकिन मेरे ख्याल पे इसकी इतनी ज़रूरत भी नहीं है। ओके, व्हाट डिड जर्मन टूरिस्ट इन लंदन से वाज अफेक्टेड ऑन द स्ट्रीट लैम्प्स, यानी इन फर्स्ट क्वेश्चन में कहते हैं कि जर्मन टूरिस्ट ने क्या कहा स्ट्रीट लैम्प्स के बारे में। ओके, सो हमने सबक में पढ़ा था कि जर्मन टूरिस्ट आया था पहली दफ़ा, तो उसने बताया कि जब मैं 17वीं सदी में इधर आया, लंदन में आया, तो लंदन वाज क्वाइट डार्क, लंदन जो था वो बहुत अंधेरों में था, और ऑल द स्ट्रीट वाज डार्क, और तमाम जो गलियाँ थी वो बहुत ज़्यादा क्या थे, उनमें बहुत ज़्यादा अंधेरा छाया गया था। लेकिन जब वो दूसरी दफ़ा आया तो क्या कहते हैं कि आई एम एस्टॉनिश्ड, यानी मैं बहुत हैरान हूँ। एस्टॉनिश्ड मीन हैरान हूँ। आई एम अमेजमेंट, यानी आई एम अमेज्ड, मैं बहुत हैरान हूँ, क्योंकि बिकॉज आई सॉ अ लॉट ऑफ लैम्प्स देयर, मैंने इधर बहुत ज़्यादा लैम्प्स देखे, चिराग देखे
گیس کے چراغ یا مطلب آئل کے چراغ دیکھے تو اس نے یہی بتایا کہ جو لیمپس تھے وہ کہاں سے آ گئے. یعنی پہلی دفعہ جب میں آیا تو لنڈن واز کوائٹ ڈارک, لندن میں بہت زیادہ تاریکی تھی اس لیے. دا کویسچن نمبر 2 از دیٹ, دوسرا سوال یہ ہے کہ ہاؤ ڈیڈ دا انٹروڈکشن آف گیس لیمپ چینج دا ورک آف لیمپ لائٹر, یعنی لیمپ لائٹر کا کام کیوں چینج ہو گیا ود دا گیس لیمپ, گیس لیمپس کے ساتھ ان کا کام کیوں چینج ہو گیا, تبدیل ہو گیا. تو اٹس آبویسلی دیٹ, یہ ظاہر سی بات ہے کہ جب گیس لیمپس انٹروڈیوسڈ ہوئے, ان کو متعارف کیے گئے, تو گیس لیمپ جو تھے وہ آسان تھے بنسبت آئل لیمپس کے, تو اس لیے ان کا کام بھی تھوڑا کم ہو گیا. وہ کہتے تھے کہ ہمارا کام جو تھے اب اس کام کی طرح نہیں رہا, دیٹس وائی دا گیس لیمپس از بیٹر دین دا آئل لیمپس, اور گیس کا جو لیمپس ہے, چراغ تھے, وہ آئل لیمپ سے بہت بہتر تھے. اور ان کا کام کیوں آسان ہو گیا, کیونکہ وہ اس چیز سے پھر وہ گیس لیمپ پہ یہ نہیں تھے کہ مطلب ان کو صاف کرو یا ان سے کوئی بدبو آتی ہے, یا ان سے ان کو جو وکس ہے اس کو صاف کرو, اس کو تبدیل کرو یا ریپلیس کرو. اوکے, گیس لیمپ آسان تھا, بس مطلب آسانی سے اسے روشن ہو جاتا تھا. سو دس واز دا کویسچن آف نمبر 2. ناؤ ان دس کارنر, اس کونے میں آپ دیکھ سکتے ہیں چیلنج. اوکے, آپ دیکھ سکتے ہیں اس کونے میں آپ دیکھ سکتے ہیں چیلنج. اوکے, in this challenge یہاں لکھا ہے کہ think about where you live, آپ سوچیں کہ آپ کہاں رہتے ہیں. how are the street lit up at night time, یعنی آپ کے جو اسٹریٹ میں لیمپس ہے, یعنی گلیوں میں جو الیکٹرک لیمپس ہے, یعنی وہ کیسے جلتے ہیں یا کیسے روشن ہوتے ہیں ایٹ نائٹ ٹائم, یعنی رات کے وقت. تو یہ ظاہری سی بات ہے کہ ہمارے ہاں تو الیکٹریسٹی موجود ہے, تو سارے جو لیمپس ہے یا مطلب بلبس ہے یا انرجی سیور ہے وہ تو الیکٹریسٹی سے چلتے ہیں. ڈو یو لائک اور ڈس لائک دا لائٹنگ, کیا تم لائٹنگ یعنی روشنی پسند کرتے ہو یا نہیں. ہاؤ کوڈ اٹ بی امپرووڈ, اور یہ کیسے مطلب آپ اس کو امپروو کر سکتے ہو, یعنی ان میں اور ترقی کر سکتے ہو یا ان کو مطلب بہتر بنا سکتے ہو. اوکے, تو یہ ہے ایک کویسچن. آپ یہ میرے خیال پہ صرف ایک کویسچن ہے, لیکن اگر آپ اس کو غور کریں اور انہیں اپنے نوٹ بک پہ اس کا آنسر لے کے, یہ آپ کا تھوڑا سا اسائنمنٹ بھی ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے رائٹنگ پریکٹس بھی ہو جائے گا. اوکے, now come to page number 11. پیج نمبر 11 پہ آپ دیکھیں on the top that copy the sentence that are true, یعنی وہ sentences جو ہے وہ کاپی کرے جو کہ کیا ہے, صحیح ہے. change the one that are not true so that they are correct and then write them out, اور وہ سینٹینس چینج کرے جو کہ صحیح نہیں ہے, یعنی ان میں صحیح سینٹینس نہیں ہے. اوکے, اور پھر کیا کرے, کریکٹ اینڈ رائٹ دیم آؤٹ, اور اسے دوبارہ لکھیں. ناؤ دا فرسٹ سینٹینس از دیٹ, پہلا سینٹینس یہ ہے کہ لنڈن ہیڈ اسٹریٹ لیمپس بیفور پیرس, یعنی لندن میں پارس سے پہلے اسٹریٹ لیمپس تھے. تو آبویسلی یہ سینٹینس غلط ہے کیونکہ پیرس میں سب سے پہلے اسٹریٹ لیمپس موجود تھے. اوکے, آپ دیکھ سکتے ہیں آن پیج نمبر 8 پہ, پیج نمبر 8 پہ آپ دیکھیں اس پیراگراف میں کیا لکھا ہے. By the early 17th century, busy cities like London and Paris, okay, had street lamps in some areas. In Paris, which had street lamps before London, یعنی پیرس میں لندن سے پہلے street lamps کیا تھے, موجود تھے. Okay, so this sentence is not correct sentence, it is incorrect sentence. اور یہ اگر آپ ٹھیک کر سکتے ہیں تو آپ اسے لکھ سکتے ہیں, ایسے لکھ سکتے ہیں کہ Paris has, correct sentence is that. Okay, correct sentence
Number 1. Paris. Paris had street lamps. Had street lamps before London. Before London. یعنی پیرس میں لنڈن سے پہلے اسٹریٹ لیمپس موجود تھے. اوکے, یہ سینٹنس کیا ہو گیا؟ کریکٹ ہو گیا. ناؤ کوشچن نمبر سینٹینس نمبر 2 میں آپ دیکھیں. سینٹینس نمبر 2 میں کیا ہے؟ لنڈن گریو ریپڈلی ان دا 17th century. یعنی 17th century 1700 دہائی میں لندن جو ہے بہت تیزی کے ساتھ بڑھ گیا. دس کوشچن از کریکٹ کوشچن. اوکے, یہ سینٹنس صحیح ہے کیونکہ لندن جو ہے 17th century میں بہت زیادہ اس نے ترقی کی. لیمپ لائٹر ورک آل ڈیز. یہ بھی ٹھیک سینٹنس ہے, صحیح سینٹنس ہے کیونکہ لیمپ لائٹر دن کے وقت کام کرتے تھے, کیونکہ جو چراغ تھے وہ تو رات کے وقت تو روشن ہو جاتے تھے, رات کے وقت وہ جلتے تھے, اس لیے وہ دن کے وقت اس کو صحیح کرنے کے لیے کام کرتے تھے. یہ بھی ٹھیک سینٹنس ہے. دا آئل لیمپس یوز ٹو گیو اپ a pleasant smell. This sentence is incorrect sentence. یعنی یہ سینٹنس جو ہے وہ صحیح سینٹنس, یہ صحیح سینٹنس نہیں ہے کیونکہ the oil lamps used to give up a pleasant smell. یعنی یہ سینٹنس جو ہے ان میں کہتے ہیں کہ جو جو تیل کا چراغ تھا وہ ایک خوشبو پیدا کرتی تھی, یعنی صحیح یعنی اچھی بو پیدا کرتی. یہ سینٹنس غلط ہے. اوکے, یہ سینٹنس غلط ہے کیونکہ the oil lamps give up an unpleasant smell. یعنی آئل لیمپس جو تھے وہ ایک ناخوشگوار بو پیدا کرتی تھی. تو آپ صرف اس طرح کریں کہ ادھر جو پلیز, یہ پلیز ہے نا, اس کے ساتھ UN اگر آپ لکھیں UN تو آپ کا پورا سینٹنس صحیح ہو جائے گا, اور پھر یہ سینٹنس آپ اپنے نوٹ بک میں لکھیں. اوکے, the next sentence is that دوسرا سینٹنس یہ ہے, اس کے بعد سینٹنس یہ ہے کہ لیمپ لائٹر used ladder to climb up and light the oil lamps. No, یہ سینٹنس ٹھیک بھی ہو سکتا ہے اور ٹھیک نہیں بھی ہو سکتا, لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ سینٹنس غلط ہے کیونکہ جو امپلائڈ تھے یا لیمپ لائٹرز تھے وہ کیا کرتے تھے, وہ گیس لیمپ کے لیے جو تھے وہ اوپر چڑھتے تھے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو لیڈرز کا ذکر آیا ہے, لیڈرز کا, تو یہ 1805 کے بعد آیا ہے. آپ اس پیج پہ دیکھ سکتے ہیں 1805. اوکے, 1805 آن ورڈ اس میں کہتے ہیں, اور پھر ادھر کہتے ہیں کہ لیڈرز جو ہے اس کا ذکر ادھر آیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لیڈرز یعنی سیڑھیوں پہ وہ چڑھتے تھے تو وہ اس کے بعد چڑھتے تھے, یعنی مطلب گیس لیمپس کے لیے وہ کیا کرتے تھے, گیس لیمپس کے لیے چڑھتے تھے. تو یہ سینٹنس ٹھیک سینٹنس, صحیح سینٹنس نہیں ہے. اگر آپ اس کو صحیح سینٹنس, تو آئل کی جگہ آپ گیس لیمپس استعمال کرتے ہیں, گیس لیمپس. اوکے, آئل کی جگہ آپ گیس لیمپ لکھ کے تو آپ کے لیے سینٹنس آسان ہو جائے گا, یعنی کریکٹ سینٹنس ہوگا. The last sentence is that آخری سینٹنس میں کیا کہتے ہیں کہ چارلس ڈکن was a lamp lighter. چارلس ڈکن جو ہے وہ ایک لیمپ لائٹر تھا. اور یہ سینٹنس کیا ہے, یہ سینٹنس جو ہے غلط سینٹنس ہے کیونکہ چارلس ڈکن was a writer, میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ایک رائٹر تھا. اور ادھر کیا لکھا ہے, ادھر لکھا ہے کہ چارلس ڈکن was کیا, a lamp lighter. یہ غلط ہے. چارلس ڈکن واز اے رائٹر, RITER, رائٹر. آپ ادھر رائٹر لکھ سکتے ہیں اور اس سے آپ کا سینٹنس صحیح سینٹنس ہو جائے گا. اوکے, سو دا کلاس ٹائم از ناؤ آف. inshallah tomorrow we will take another class and we will continue the exercise. Inshallah within 2 days we will finish this exercise, and after that we will start another and new lesson. Okay, so thank you. Inshallah see you tomorrow.